आप जानते हैं कि पाकिस्तान में हर तीसरा बंदा एक खामोश कातिल के साथ जी रहा है। ना दर्द होता है, ना बुखार होता है, और अचानक या तो फालिज हो जाता है या दिल का दौरा पड़ता है, और इसका नाम है हाई ब्लड प्रेशर। आज मैं आपको इसके बारे में पूरी तफसील बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखें कि ये मालूमात आपकी या आपके किसी अपने की जान बचा सकती है। आखिर ये ब्लड प्रेशर होता क्या है? देखें, आपका जो दिल है वो हर धड़कन में खून को नालियों की तरफ धकेलता है ताकि वो पूरे जिस्म में जाए और ऑक्सीजन और डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स पहुंचाए। ये खून इन नलियों से गुजरता है और दिल की धड़कन की वजह से इन नलियों पर जो दबाव पड़ता है उसको ब्लड प्रेशर कहते हैं। नॉर्मली ब्लड प्रेशर 120/80 mmHg होना चाहिए। इसमें 120 सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर को जाहिर करता है। इसका मतलब ये है कि जब दिल धड़कता है तो उस पे 120 mmHg का प्रेशर लगता है, और इसमें 80 डायस्टोलिक को जाहिर करता है। इसका मतलब कि जब दिल और जो नालियां हैं वो जब रिलैक्स करती हैं तो उस पे 80 मिलीमीटर Hg का प्रेशर लगता है। लेकिन अगर किसी का ब्लड प्रेशर 120/90 हो जाए तो इसको हम हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। लेकिन इसको खामोश कातिल कहते क्यों हैं? अभी आप बिल्कुल ठीक महसूस कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि आपका ब्लड प्रेशर खतरनाक हद तक बढ़ चुका हो। और ये बिल्कुल सच बात है कि 90% से ज्यादा लोग हाई ब्लड प्रेशर की कोई भी अलामत महसूस नहीं कर पाते। ऐसे लोगों को कभी कभी सुबह सर में दर्द, दिल की धड़कन का तेज होना, चक्कर आना, ये अलामात पेश आती है। इन लोग इसे थकावट समझकर इग्नोर कर देते हैं, इसलिए इसको खामोश कातिल कहते हैं। लेकिन ब्लड प्रेशर आखिर बढ़ता क्यों है? अब मैं आपको समझाऊंगा कि ब्लड प्रेशर के बढ़ने से आपके जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियां आती हैं। असल में हमारे जिस्म में एक निज़ाम होता है जिसको रास कहते हैं। इस सिस्टम में आपका जिगर और आपके गुर्दे इन्वॉल्व होते हैं। जिगर एक एंजाइम रिलीज करता है जिसको एंजियोटेंसिनोजन कहते हैं। जब जिगर से ये एंजाइम रिलीज होता है, गुर्दे एक एंजाइम रिलीज करते हैं जिसको रेनिन कहते हैं। ये रेनिन इस एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिनोजन 1 में कन्वर्ट करता है, और फिर आपके फेफड़े एक और एंजाइम रिलीज करते हैं जिसको एंजियोटेंसिनोजन कन्वर्टिंग एंजाइम कहते हैं। वो एंजियोटेंसिनोजन कन्वर्टिंग एंजाइम इस एंजियोटेंसिनोजन 1 को एंजियोटेंसिनोजन 2 में कन्वर्ट करता है, जिसकी वजह से जो आपकी खून की नालियां होती हैं वो तंग हो जाती हैं और उसमें खून का बहाव तेज हो जाता है। इसके अलावा आपके गुर्दे जो जिस्म में पानी और नमक मौजूद होता है उसको रोक लेता है, जिसकी वजह से जो खून का गाढ़ापन होता है वो ज्यादा होता है, और उसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाता है। आपकी खून की नालियां तंग हो जाती है और उसकी वजह से उस पर प्रेशर ज्यादा लगता है और खून का बहाव तेज हो जाता है। इसके अलावा आसाबी निज़ाम है। जब हम परेशान होते हैं तो कुछ स्ट्रेस हार्मोन रिलीज होते हैं, और वो हार्मोन फॉर एग्जांपल एड्रेनालिन, वो दिल के कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जिसको बीटा रिसेप्टर्स कहते हैं, उस पे बाइंड करते हैं, जिसकी वजह से हमारे दिल की धड़कन तेज़ होती है, और दिल की धड़कन की तेज़ होने की वजह से वो खून को जल्दी जल्दी धकेलता है। इसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। तीसरी वजह है नाइट्रिक ऑक्साइड का कम बनना। नाइट्रिक ऑक्साइड एक एंजाइम होता है जो कि रगों से ही रिलीज होता है और अपनी जगह पे काम करता है। इसका काम होता है खून की नालियों को फैलाना कि पेरिफेरल रेजिस्टेंस कम हो जाए और ब्लड प्रेशर ना बढ़े। लेकिन अगर किसी इंसान के जिस्म में कोई ऐसा मसला है जिससे नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रोडक्शन पूरी नहीं है या उसकी खुराक प्रॉपर नहीं है, उसकी वजह से नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रोडक्शन नहीं हो रही, तो उसकी कमी की वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। अब आप खुद से सवाल पूछें कि क्या आप भी खतरे में? क्या आपके घर में नमक का इस्तेमाल ज़्यादा होता है? तो ये तफसील आपके लिए। समझते हैं कि ब्लड प्रेशर किन वजूहात से बढ़ता है। सबसे पहले जेनेटिक टेंडेंसी। अगर वालिदैन को या आपके बुजुर्गों में ब्लड प्रेशर का मसला हो तो हो सकता है कि आपको भी हो, क्योंकि विरासत में आपको ये मसला मिल सकता है। इसके अलावा मोटापा, स्मोकिंग, ज़हनी दबाव, स्ट्रेस, हर वक्त बैठे रहने की आदत और बढ़ती उम्र ब्लड प्रेशर की वजूहात हैं। लेकिन इनमें से कोई एक भी लागू हो जाए तो अपना ख्याल रखना लाजमी होता है। अब आप ये समझें कि हाई ब्लड प्रेशर आपको क्या नुकसान दे सकता है। जब ब्लड प्रेशर हाई हो तो उसकी वजह से दिल मुसलसल स्ट्रेस में रहता है, और उसकी वजह से दिल का जो बायां हिस्सा है, लेफ्ट साइड, वो बढ़ जाता है। उसकी वजह से जो हार्ट मसल्स होते हैं उनको ज़्यादा फोर्स चाहिए होती है, लेकिन उसमें वो नाकाम हो जाते हैं, जिसकी वजह से हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। और अगर ब्लड प्रेशर मुसलसल बढ़ा हुआ हो तो दिमाग में कुछ नालियां होती हैं जो कि बहुत पतली और कमज़ोर होती हैं। अगर मुसलसल ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो तो ये नालियां फट सकती हैं, जिसकी वजह से जो खून है वो दिमाग में जा सकता है और हेमरेजिक स्ट्रोक यानी कि फालिज हो सकता है। तीसरा नुकसान, आपके गुर्दे फेल हो सकते हैं। एक स्पेसिफिक प्रेशर होता है जो कि मेंटेन रहता है गुर्दों में, क्योंकि गुर्दों के जो सेल्स होते हैं वो बहुत कमज़ोर और बारीक और नाजुक होते हैं,
جب یہ بلڈ پریشر بڑھتا ہے تو ان سیلز کو نقصان پہنچتا ہے، جس کی وجہ سے جو فلٹریشن سیلز ہیں جن کو نیفرونز کہتے ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں یا ڈیمیج ہو سکتے ہیں، اور الٹیمیٹلی گردوں کا جو فنکشن ہے فلٹریشن کا وہ کمپرومائز ہو سکتا ہے۔ اسی طرح آنکھوں میں بھی بہت چھوٹی نالیاں ہوتی ہیں، اگر بلڈ پریشر بہت زیادہ ہو تو وہ نالیاں کمزور ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے میکیولر ایڈیما بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ پانی جو ہے وہ لینس کے آس پاس جمع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بینائی کمزور ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر مسلسل بلڈ پریشر زیادہ ہو تو جو خون کی نالیاں ہیں وہ بہت سخت ہو جاتی ہیں، اس کی وجہ سے ان کے پھٹنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ہماری خون کی نالیاں سخت نہیں ہوتی، وہ فلیکسیبل ہوتی ہیں۔ جب ہم کو کوئی زخم لگتا ہے تو اس کے آس پاس جو نالی ہوتی ہے اس کی دیوار تھوڑی پتلی ہو جاتی ہے، اس سے امیون سیلز یعنی وہ سیلز جو جراثیم کو مارتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نیوٹرینٹس وہ اس نالی سے نکل کر اس زخم کی طرف جاتے ہیں تاکہ جو زخم ہے وہ صاف ہو سکے اور وہاں کوئی جراثیم ہے تو وہ مر سکے۔ بلڈ پریشر کی وجہ سے جو ویسکولر فلیکسیبلٹی ہے یہ خراب ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے بھی بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر بلڈ پریشر 180/120 ہو جائے تو یہ خطرناک ایمرجنسی ہے۔ اس حالت میں خون کی نالیاں، اس کے اندر جو سیلز ہوتے ہیں وہ جلنے لگتے ہیں اور بہت سارے آرگنز کو خون ملنا بند ہو جاتا ہے۔ اس کی علامات میں سر درد، آنکھوں کے آگے اندھیرا آنا، چکر آنا اور دل کی دھڑکن کا شدید ہو جانا اور سانس لینے میں تکلیف کا ہونا۔ اس حالت میں فوری ہسپتال جائیں اور ایمرجنسی ہیلپ لیں۔ لیکن خوشخبری یہ ہے کہ اس کا علاج بھی ممکن ہے اور اس سے آپ اپنے آپ کو بچا بھی سکتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلا قدم طرز زندگی بدلیں۔ نمک کا استعمال کم کریں، اس کی وجہ سے جو خون کی کنسنٹریشن ہے وہ انکریز ہوتی ہے، خون گاڑھا ہو جاتا ہے اور جو والیوم ہے اس کا وہ بڑھ جاتا ہے، اس کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے۔ اگر آپ اوبیسٹی یا موٹاپے کا شکار ہیں تو اپنا وزن کم کریں، روزانہ 20 سے 30 منٹ چہل قدمی کریں یا ایکسرسائز کو یقینی بنائیں۔ اسموکنگ یا سگریٹ نوشی سے پرہیز کریں کیونکہ سگریٹ میں کچھ ٹاکسنز ہوتے ہیں جو کہ سیلز کو سٹریس دیتے ہیں، جس کو آکسیڈیٹیو سٹریس بھی کہتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو خون کی نالیاں ہیں اور جو ویسکولر ہیلتھ ہے اس کو بھی یہ کمپرومائز کر سکتا ہے۔ اور دوسرا قدم ہے میڈیکل ٹریٹمنٹ، اس میں ایس انہیبیٹر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیلشیم چینل بلاکرز جو کہ دل میں جو کیلشیم چینلز ہیں جو کہ کیلشیم کو الاؤ کرتے ہیں کہ وہ اندر آئیں اور اپنا کام کریں، ان کو کچھ دیر کے لیے بلاک کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر میں کمی آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈائیوریٹکس ہے، اگر والیوم زیادہ ہو، خون زیادہ کنسنٹریٹڈ ہو تو ڈائیوریٹکس دیں گے۔ ڈائیوریٹکس خون میں زیادہ پانی اور زیادہ نمک کو پیشاب کے ذریعے باہر نکالے گا اور اس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر میں کمی آ سکتی ہے۔ لیکن کوئی بھی دوائی ڈاکٹر کی اجازت کے بغیر استعمال نہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگے کہ یہ میڈیسن مجھے ہیلپ کر سکتی ہے، لیکن ہر انسان کا میٹابولزم الگ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ایک دوائی ایک انسان پہ ٹھیک کام کرے لیکن آپ کو کوئی نقصان دے دے، اس لیے خود سے ادویات کا استعمال نہ کریں، اپنے ڈاکٹر سے لازمی اجازت لیا کریں۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہے یا کوئی بزرگ ہے تو اب یہ بات لازمی سنیں۔ ڈائبٹیز میں بلڈ پریشر کو 130/80 سے نیچے رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ڈائبٹیز میں جو شوگر لیول ہوتا ہے وہ زیادہ ہوتا ہے اور ڈیفینیٹلی کہ جو گلوکوز ہوتا ہے وہ گردوں میں بھی جاتا ہے اور اس کی ٹریشن ہوتی ہے۔ زیادہ گلوکوز بھی ڈائبٹیز میں گردوں کو سٹریس دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بلڈ پریشر بھی بڑھا ہو تو گردے فیل ہونے کا خطرہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر ڈائبٹیز کے پیشنٹ کو ہائپر ٹینشن یا بلڈ پریشر زیادہ ہو تو ان میں ایس انہیبیٹرز کا استعمال لازمی ہوتا ہے اور یہ گردوں کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بزرگ ہوتے ہیں ان میں جو اوپر کا بلڈ پریشر ہوتا ہے صرف وہ بڑھتا ہے، جس کو آئسولیٹڈ ڈائسٹولک ہائپر ٹینشن کہتے ہیں، اس میں بھی ادویات کا استعمال لازمی ہوتا ہے۔ آج سے ایک کام کریں، اپنا بلڈ پریشر چیک کریں اور اس پر نظر رکھیں۔ یہ خاموش قاتل اس لیے کہلاتا ہے کیونکہ ہم اس کو اگنور کرتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔